बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअब्दु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। रात को 2 बजे पेट्रोल की तेल की कीमतें बढ़ी और मुझे एक वो डायलॉग याद आ गया जो नून लीग कसरत से एक ही दफ़ा एक ही राग में, जिस तरह कोर्स में गाना गाया जाता है, इसी तरह इनके राग अलापे जाते हैं। तो वो डायलॉग ये था कि रात के अंधेरे में हमेशा चोरी की जाती है, अवाम का भला नहीं किया जाता। तो इस बार इन्होंने भी किया। अभी 2 दिन पहले हम सुन रहे थे कि पेट्रोल सस्ता होगा, क्योंकि आलमी मार्केट में पेट्रोल सस्ता हो रहा था। और इनकी जो वजह बताई गई कि अभी नहीं हम कर रहे कि वज़ीर आज़म बल्कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान में नहीं है, वो आएंगे तो फिर करेंगे। जब चीज़ सस्ती करने की बारी हो तो फिर ये बहाने बनाते हैं, वज़ीर आज़म का इंतज़ार करते हैं, लेकिन जब चीज़ महंगी करनी हो तो फिर ये किसी का इंतज़ार नहीं करते। और वही हुआ, शहबाज शरीफ तो नहीं आए लेकिन तेल की कीमतें बढ़कर आ गई। ये वही लोग हैं, हैरत होती है इन पर कि जब पेट्रोल 150-160 रुपए का था तो इनको बहुत ज़्यादा मौत पड़ती थी, ये बहुत ज़्यादा एहतजाज करते थे और ये बार बार अवाम को उकसाते थे कि अवाम को पीस दिया गया, अवाम को लूट लिया गया और अवाम के साथ बहुत बड़ा जुल्म हुआ। लेकिन बदकिस्मती से आज वो सारे के सारे वफात पा चुके हैं और अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत भी ना फरमाए कि ये बहुत ही ज़्यादा अवाम के साथ जुल्म है। अवाम इतनी ज़्यादा पिस चुकी है कि अब जो 70 मोटरसाइकिल हैं उनके खर्चे गाड़ियों जितने लगने लगे। जहाँ पहले अपनी गाड़ी पर आप सफ़र करते थे वही खर्चा अब मोटरसाइकिल तक आ गए। तो बहरहाल अल्लाह ताला इनको हिदायत दे। वो मग़फ़िरत वाली बात मज़ाक में की थी। अल्लाह ताला हर बंदे को हिदायत दे और अल्लाह ताला उसके अम्माल के हिसाब से उसके साथ अपना मामला करे, खासकर इन लोगों के साथ। तो बाकी मरियम नवाज ने जो उस दिन बयान दिया था कि मैं इमरान खान साहब को बस इनके कोच वगैरह साइड पर हो जाएं तो मैं 3 दिन में इनको क्लियर कर दूंगी। तो मरियम साहिबा से ये अर्ज़ करता चलूँ कि आप कोशिश करें, आप बहुत बहादुर हैं और आपके पास वैसे भी बहुत ज़्यादा वीडियोज़ हैं और सिटिंग ऑफिसर्स की हैं और मुझे लगता है कि उनमें बहुत बड़े बड़े नाम हैं, जिस वजह से आपको इतना प्रोटोकॉल मिलता है और आपको इतनी आज़ादी मिलती है। और दूसरी बात आपने जो ये कही कल कि पंजाब हुकूमत नाजायज़ हुकूमत है, नाजायज़ हुकूमत को घर जाना होगा और थोड़े दिन रह गए। मैं अपनी पंजाबी अवाम से ये पूछूंगा कि मरियम नवाज ने हमेशा आप लोगों को ये उकसाया और तासुफ वाला एक नारा लगाया कि जाग पंजाबी जाग, तेरी पग नू लग गया दाग। तो वो मरियम नवाज आज आप ही लोगों के मुंह पर तमंचा मार रही है और आप लोगों की वोट को वो नाजायज़ कह रही, क्योंकि पुरानी चले वोटें मशकूक थीं। लेकिन 17 जुलाई को जो पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन हुआ जिसमें 16 सीट्स पीटीआई ने निकाली, वो सारे आप लोगों की वोट की वजह से थी। तो मरियम नवाज ने कल बड़ी आसानी से कह दिया कि मैं किसी ऐसे इलेक्शन को नहीं मानती और ये मुझे लगता है कि ये हुकूमत नाजायज़ है। तो उसके बाद कोई गुंजाइश नहीं रहती कि इनका वोट का कितना एहतराम करते हैं, ये वोट को इज़्ज़त दो की बात करते थे और आज नज़र आ रहा है कि ये वोट को कितनी इज़्ज़त देते हैं और कितना एहतराम देते हैं। तो उनकी आंखों में जो चुभ रही है पंजाब हुकूमत, मुझे उम्मीद तो यही है कि अब ऐसा कुछ होने वाला नहीं। लेकिन हमारे जो न्यूट्रल साहिबान हैं उनसे कोई बईद भी नहीं। पाकिस्तान में फिल वक्त तो ड्रामे चल रहे हैं और बिल्कुल बेशर्मी की हद तक चल रहे हैं और किसी को कोई फ़र्क भी नहीं पड़ रहा। तो देखें, हम भी इसको देख रहे हैं और एंजॉय कर रहे हैं, चाहे उस एंजॉय में हमारी चीखें क्यों ना निकल रही हों, लेकिन इनकी नज़र में तो हम एंजॉय कर रहे हैं। तो बाकी पंजाबी हज़रात से ये दरख्वास्त है कि आपकी अगर वोट को पग को दाग लग रहा है तो आप खुद इस चीज़ के बारे में कोई फैसला ले सकते। इसके अलावा अपने हाजी साहिबान, न्यूट्रल साहिबान और हमारे जो ISPR साहिबान हैं उनसे ये ज़रूर कहूँगा कि आपने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जबकि PTI वाले आपके ख़िलाफ़ बोल भी नहीं रहे थे, इमरान खान साहब ने साफ मना किया हुआ था कि ये अफवाज भी मेरी हैं और ये मुल्क भी मेरा है।
تو ان کے خلاف کوئی بات نہ کریں. لیکن آپ نے اپنی پریس کانفرنس میں، پہلی پریس کانفرنس میں یہ کہا تھا کہ جب سے یہ حکومت آئی اور معیشت ہماری ٹھیک ہونے لگی ہے، ڈالر ہمارا نیچے آنا شروع ہو گیا، اسٹاک ایکسچینج ہماری اوپر جانے شروع ہو گئی، تو آپ کو یہ والا بیان دینا نہیں چاہیے تھا. ساری دنیا کہہ رہی ہے، لیکن اگر آپ نے وہ دے دیا بیان تو اب یہ بھی آ کر بتائیں کہ عوام بہت زیادہ پس چکی ہے، عوام بالکل دب چکی ہے، عوام کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں، عوام بہت زیادہ مجبور ہو چکی ہے، عوام بہت زیادہ مشکلات میں. یہ توفیق اللہ تعالیٰ آپ کو کب دے گا؟ آپ پاکستان کی عوام کے محافظ ہیں، اور حفاظت کرنا کسی بھی چیز سے ہوتا ہے. صرف یہ نہیں کہ کوئی دشمن گولی چلائے گا تو آپ اس کو روکیں گے یا اس کے بدلے میں آپ گولی چلائیں گے. آپ کا حق عوام کو ہر طرح کی مسئلے، مسائل، مصیبت، کسی بھی قسم کے مطلب کہ ان کے اوپر کوئی ایسی پریشانی ہو تو اس میں سے بچانا آپ کا فرض ہے. لیکن آپ معذرت کے ساتھ آپ نے اپنے فرائض میں خود ہی کوتاہی کی، جو بھی ہے، لیکن سچ میں اس عوام کا کچومر نکل چکا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس عوام کا اور کچومر نہ نکلے تو برائے مہربانی اپنی انا کو چھوڑیں، اپنے فیصلوں میں پاکستانیت لے کر آئیں، پاکستان کا پہلے سوچیں. یا پھر میں یہ کہنے پر مجبور ہوں، اور لوگ کہہ بھی رہے ہیں جن میں سے میں بھی ہوں، کہ مریم کے پاس شاید آپ لوگوں کی ویڈیوز بھی پڑی ہوئی ہیں. نہیں تو اتنی سہولیات ایک مجرمہ کو جو جیل میں ہونی چاہیے تھی، وہ باہر آ کر پوری طریقے سے سیاست کر رہی ہے، اور اس کی جو زبان ہے اس کے اوپر بھی کوئی اعتراض کرنے والا نہیں، اور وہ ایک مجرمہ ہے اور ضمانت پر ہے، اور ضمانت بھی اتنی کچی بیس پر کہ اگر کوئی ایمانداری سے فیصلہ کرے تو 2 منٹ میں چٹکی بجاتے اس کو دوبارہ اندر کر دے. لیکن مجھے لگتا ہے مریم کے پاس آپ لوگوں کی ویڈیوز بھی ہیں. اور یہاں پر مریم صاحبہ کو میں ایک چیز پوچھنا چاہوں گا کہ لوگوں کو شک ہو رہا ہے کہ جس طرح سب کی ویڈیوز آپ کے پاس ہیں کسی اور کے پاس نہیں ہے، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ ان ویڈیوز میں دوسرا کریکٹر آپ ہیں یا کوئی اور ہے؟ اگر آپ نہیں ہیں تو یہ بتا دیں، کیونکہ لوگ ابھی تک آپ ہی کو سمجھ رہے ہیں. اور جس طرح آپ کو سہولیات مل رہی ہیں تو اتنا لاڈ تو پھر کسی اچھی چیز کے لیے ہی ہوتا ہے. عمران خان صاحب 12 لاڈلے نہیں، یہ پوری دنیا نے دیکھ لیا اور سمجھ لیا. اور میں اپنے پاکستانی بھائیوں سے یہ عرض کروں گا کہ میں آپ لوگوں کے دکھ میں برابر کا شریک ہوں، وجہ کہ میں بھی اسی پاکستان میں رہتا ہوں جہاں پر آپ رہتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے. واقعی میں پاکستان کے حالات بہت خراب ہو چکے ہیں. خان صاحب اتنا لیٹ کیوں کر رہے ہیں؟ اس چیز کی ابھی تک کوئی اطلاع نہیں. وہ کیوں اتنے سست پڑے ہوئے ہیں اس چیز کا بھی میں کچھ نہیں کہہ سکتا. لیکن خان صاحب نے یہ جو 6 مہینے گزارے ہیں اس میں عوام کا کچومر ضرور نکل گیا. تو اب آپ بھائیوں سے میں یہ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں گے. اپنے حق کے لیے جب تک آپ نہیں بولیں گے کوئی دوسرا آپ کے حق کے لیے نہیں بولے گا، کوئی بھی نہیں بولے گا. میں کسی ایک بندے کا نہیں کہہ رہا، کوئی بھی نہیں بولے گا آپ کے حق کے لیے. سب سے پہلے آپ خود اپنے حق کے لیے آواز اٹھانا سیکھیں. اور انشاءاللہ تعالی یہ سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم ہے، اب یہ وہ والا پلیٹ فارم ہے کہ ہر بندے کی آواز اوپر تک جا سکتی ہے، بس ہمت چاہیے. تو مجھے امید ہے کہ ہم پاکستانیوں میں ہمت بہت زیادہ ہے. تو انشاءاللہ تعالی یہی موقع ہے اپنے حق کے لیے اٹھ کر کھڑے ہو جائیں اور لڑیں اپنے حق کے لیے. جب تک آپ اپنا حق نہیں مانگیں گے اور اپنے حق کے لیے احتجاج نہیں کریں گے تب تک کوئی آپ کو پوچھے گا بھی نہیں. میری دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.